ایک عبدل رزاق نام کا آدمی تھا तावड़ू کا आया, उसने आपके जो है ना ये खंडर की वजह से पत्थर भर लिए घर ले जाने के लिए. अच्छा. अब भाई इनको मैं घर ले जाऊं, ये नहीं पड़े हैं, कहा करे कोई. तो जो पत्थर यहाँ से भर के नया ट्रैक्टर था जीटर, वो महिंद्रा का, कौन सा ट्रैक्टर हो, इंटरनेशनल ट्रैक्टर हो महिंद्रा को, हाँ नया ट्रैक्टर हो ना महिंद्रा को, हाँ महिंद्रा को हो, नेशनल ट्रैक्टर हो. हाँ तो जब वो आए जैसे ही भर के लेके चलो हिंसू, तो ट्रैक्टर के 2 टुकड़े हो गए और उसको उठा के धंसा दिया यहाँ खेत में. बेहोश पड़ा रहा जब तक आपसे ना तो माफ़ी मांगी गई, आपसे माफ़ी मांगी, चद्दर चढ़ाई, फिर जो उसको होश आया और पत्थर वापस किए, पत्थर यहाँ पटक दिए वापस. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू. नाज़रीन व हाज़रीन, आप ये जो व्लॉग देख रहे हैं ये नहों से तावड़ू की जो घाटी है वो है, और हमारा इरादा है हज़रत पीर खंजर शाह रहमतुल्लाह अलैह जो तावड़ू में मज़ार शरीफ है जिनका, उनकी हाज़िरी के लिए जा रहे हैं. तो ये घाटी का थोड़ा नज़ारा आप देख लीजिए और इंशाअल्लाह ये व्लॉग बहुत पसंद आएगा. और बुज़ुर्ग की करामात बहुत सुनने को मिलेंगी, आपको बहुत करामात आपको सुनने को मिलेंगी इस व्लॉग में. पीर सूफ़ी साईं हसन मियाँ साहब, आपको दरबार शरीफ का पुरकैफ नज़ारा भी कराया जाएगा. और दरबार शरीफ बहुत सुंदर है. ये नूह ज़िला, कस्बा, शहर तावड़ू, हरियाणा के अंदर मौजूद है. ये साईं साहब हमारे साथ आए हैं, जनाब अब्बास कादरी समरी मदारी, ये गांव ढाणा के रहने वाले हैं. ये हमारे साथ इस सफ़र में थे, आप देखते रहिएगा इंशाअल्लाह. और बहुत बहुत लाजवाब आपको बेहतरीन करामातें सुनाई जाएंगी. तो इंशाअल्लाह आप ज़रूर दुआ देंगे, हमें उम्मीद है, बहुत ज़्यादा उम्मीद है कि आप देखिएगा इंशाअल्लाह. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. नाज़रीन व हाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं हज़रत शाह खंजर शाह अलैहि रहमत व रिज़वान. ये दरगाह शरीफ पड़ती है तावड़ू में, तावड़ू बाईपास, सोना बाईपास में, और रोड तावड़ू, सोना रोड तावड़ू, सोना रोड तावड़ू. तो हम और सूफ़ी अब्बास दोनों जने ये इस निस्बत पे और इस मोहब्बत के साथ आए हैं हम कि साहिब आस्ताना आप देख रहे हैं कि इनका भी दीदार हो जाए और इनकी भी कुछ करामात आपको सुनने तक को मिलें. यहाँ पर जो शख्सियत हमारे साथ जलवा नुमा हैं, हज़रत सूफ़ी तरीक़त हज़रत हसन मियाँ साहब क़िबला दामत बरकातहुमुल आलिया वल क़ुदसिया यहाँ बैठे हुए हैं. इस मस्जिद के शाही इमाम व ख़तीब भी हैं और दरगाह के सज्जादा नशीन और दरगाह के गद्दी नशीन भी यही हैं. तो इनसे हम पूछते हैं इनका तारुफ़ और इनका पूरा पता और साहिब मज़ार के बारे में भी कुछ करामात जो हैं वो बताएंगे. हज़रत अस्सलामु अलैकुम. वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि ताला बरकातुहू. आप नाम बताइए जी अपना पूरी तरीके से. जी मेरा नाम हसन मोहम्मद है, गांव मेरा रहाड़ी है. अब ये बताइए हज़रत कि जिस आस्थाने पे हम बैठे हुए हैं और इसके आप खादिम भी हैं, जी जी, मस्जिद के इमाम भी हैं जी हज़रत, तो दर्शकों को, देखने वालों को बाबा खंजर शाह अलैहि रहमत व रिज़वान की कोई करामात है? करामात है आपकी सारी. होता है आपका? हाँ जी, उर्स कब होता है? 21 शाबान को होता है. 21 शाबान को? हाँ हर साल होता है 21 शाबान को. अच्छा अच्छा. हाँ, और यहाँ जब मैं आया था तो यहाँ कुछ नहीं था. कब्र शरीफ भी जो है तोड़ रखी थी माल के चक्कर में, धन के चक्कर में. और मतलब उर्स आपके आने से शुरू हुआ? जी जी जी, नहीं मेरा आने से शुरू हुआ. तो ये साईं साहब ने हज़रत खंजर शाह का उर्स इन्होंने ही चालू किया. कितने उर्स हो गए? ये हो गए करीब सन 96 से आपका उर्स शुरू हुआ. तो हर साल होता है. देखिए तावड़ू ये शहर है, कस्बा है, और इसके अंदर एक सुन्नियों की मस्जिद है. और भी है कोई? ना, एक और है. एक और भी है. और ये दरगाह शरीफ है. अल्लाह ताला सूफ़ी जी की, साईं साहब की उम्र में बरकत फरमाए कि ये साहिब उर्स और साहिब आस्ताना की देखभाल भी कर रहे हैं
اور عرس بھی مناتے ہیں، تو حضرت کی کوئی کرامات اور بتا دیجئے۔ کرامات یہ ہے کہ آپ کا جو یہ جب اس ٹائم کھنڈر ہوا پڑا تھا، اچھا، کچھ نہیں تھا، خالی ایک چبوترا تھا یہاں، اور اس کے بعد میں اس سے پہلے ایک عبدالرزاق نام کا آدمی تھا تاوڑوئی کا آیا، اس نے آپ کے جو ہے نا یہ کھنڈر کی وجہ سے پتھر بھر لیے گھر لے جانے کے لیے۔ اچھا، اگر بھائی ان کو میں گھر لے جاؤں، یہ نہیں پڑھیں کہا کرے کوئی، تو جب پتھر یہاں سے بھر کے نیا ٹریکٹر تھا جیٹر، وہ مہندرا کا، کون سا ٹریکٹر ہو انٹرنیشنل ٹریکٹر ہو مہندرا کو، ہاں نیا ٹریکٹر ہو نا مہندرا کو، ہاں مہندرا کو ہو، نیشنل ٹریکٹر ہو، ہاں۔ تو جب وہ آئے جیسے ہی بھر کے لے کے چلو ہنسو، تو ٹریکٹر کے 2 ٹکڑے ہو گئے اور اس کو اٹھا کے دھسا دیا یہاں کھیت میں، بے ہوش پڑا رہا جب تک آپ سے نہ تو معافی مانگی گئی، آپ سے معافی مانگی، چادر چڑھائی، پھر جو اس کو ہوش آیا اور پتھر واپس کیے، پتھر یہاں پٹک دیے واپس۔ مطلب یہ ہے کہ اگر خیال ہے کہ بزرگ تو مر گئے اور ان کے پتھروں کو چرا لیا، نہ اگر یہ جب چاہتے ہیں تو پتھر کی بھی چوری نہیں ہوتی، بالکل جب یہ مطلب نرمی کے حالت میں ہوتے ہیں کوئی کچھ بھی کر جائے، کوئی کچھ بھی اور جلال میں یہ پتھر کو بھی نہیں جانے دیتے۔ جانے دیتے۔ اور جو میں یہاں رہ رہا ہوں، جی، یہاں جو میں رہ رہا ہوں، میں اپنی طاقت سے نہیں رہ رہا، جی، میں اپنی، یہاں آپ کو کوئی معاوضہ ملتا، کوئی تنخواہ نہیں ملتی، اچھا، 1 روپیہ بھی نہیں ملتا نا، دیکھیے، اور میں یہاں اپنی طاقت سے نہیں رہ رہا، اگر میں اپنی طاقت سے رہتا تو مجھے 1 سیکنڈ میں یہاں سے اٹھا کے پھینک دیتے، اور آج بھی لگے ہوئے لوگ، مگر یہ تو سب ان کی کرامات کی بدولت میں یہاں ہوں، ان کی کرامات کی بدولت، ہاں لوگ، ہاں اب بھی لوگ، یہ سب سے پتہ نا کہاں، یہ سب یہاں جو اینٹ ایک بھی یہاں لگی ہے وہ سب میں نے میری سرپرستی میں لگی ہے، مسجد، مسجد جو ہے، اچھا مسجد تھی جب آپ آئے؟ نہیں، مسجد بھی ہاں، آپ کو، یہ اس کے بعد میں مجھے خیال آیا کہ یار جہاں اللہ والے ہوتے ہیں مسجد ہوتی ہے، ہاں، تو اللہ نے بھائی مجھے یہ ارادہ دیا، اللہ کی توفیق سے مسجد بن گئی، پھر دھیرے دھیرے جب مسجد یا کی 4 دیواری کر دی تو اسی وقت سے جمعہ شروع کر دیا، ماشاءاللہ، ہاں اسی وقت سے جمعہ پڑھ رہے ہیں، یہ کافی دن تو اس پیڑ کے نیچے جمعہ پڑھی تھی، اس کے بعد میں یہ کام چلتا رہا، ایک شخص جو ہے یہیں گاؤں یہ پاس ہی پڑتی ہے ڈھانی، اچھا، پتھر لے گا یہ ایک اٹھا کر یہاں میں سے، ایک پتھر، ہاں اگر بھائی آپ گھر میں کوئی کام لو، ہاں، تو جیسے ہی پتھر لے گو تو شام کو ہی دیکھا ایک بہت بڑا سانپ وہاں بیٹھا ہے، اس سانپ دیکھ کر وہ گھبرائے، پھر دوسرے دن دیکھا تو نہیں سمجھ میں آئی، تو کہا کہ یہ پتھر ہے وہاں ہی پٹک جاؤ اگر تمہیں اپنی زندگی پیاری ہے تو، یہ پتھر میرا ہے کسی اور کا نہیں ہے، تو وہ پتھر واپس یہیں پٹک گیا۔ سبحان اللہ۔ ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں یہ درگاہ شریف کے سجادہ نشین جو کرامت بیان کر رہے ہیں، تو یہ نہیں کہ اللہ کے ولی قبروں کے اندر مطلب ان کو دفنا دیا اور مٹی میں مل گئے، ایسا کچھ نہیں ہے، اللہ تعالیٰ ان کے لیے رزق قبر میں عطا فرماتا ہے، اور یہ ہر طرح سے حفاظت بھی کرتے ہیں اپنے ماننے والوں کی، اور یہ جو کرامات بتا رہے ہیں یہ کرامت بالکل برحق ہیں۔ پھر دوسری کرامات آپ کی، رمضان کا مہینہ تھا اور ہم لوگ افطاری کے لیے بیٹھے تھے، تو ایک باڑی والا اپنے بچے کو گود میں تھا، اس کو لے کر آیا، میاں بیوی دونوں تھے، باڑی والے جو یو پی کے رہتے ہیں، جو یوروپی کے، ہاں نسیم نام کا لڑکا ہے، اس کا فون نمبر بھی میرے پاس ہے اور وہ آتا جاتا رہتا ہے۔ اچھا، تو وہ کہنے لگا کہ میرا بچہ، تو انہوں نے کہہ دیا کہ یہ تو ختم ہو گیا، اپنا گھر لے جاؤ۔ جی، حضرت آپ دیکھیے اس کو، میں نے کہا یار تم منانے کو آ جاتے ہو، اس ٹائم رمضان کھولا ہے یار، نماز پڑھیں گے، تیرے بچے کو میں دیکھوں، جا وہاں ڈال دے، وہاں بابا کی بارگاہ، ہاں کنڈی میں ڈال دے اس کو، ادھر میں، یہ کنڈی دکھائیے، ہاں یہ کنڈی، عباس بھائی کنڈی کو ہاں گہری طریقے سے دکھاؤ، یہ جو کنڈی، ہاں اس کنڈی میں، ہاں جب یہ ایسی نہیں تھی، جب یہ 14 چوڑی تھی، مطلب یہ بعد میں کام ہوا ہے، تو اس نے بیچارے نے وہ بچہ یہاں کنڈی چوڑی تھی جب اس میں لا کے ڈال دیا، اور وہ دونوں میاں بیوی یہاں رو رہے تھے، ہم نماز پڑھ رہے تھے، لیکن جب میں نے سلام پھیرا بائیں طرف، اچھا، تو مجھے آواز آئی بچے کے رونے کی، تو میں نے اسی وقت اللہ کا شکر ادا کیا اور وہ بچہ ٹھیک ہو گیا، سبحان اللہ، سبحان اللہ، ماشاءاللہ، ٹھیک ہو گیا، اور وہ بچہ اب آج تک اسے بخار بھی نہیں ہوا، ابھی بھی میرے پاس وہ آتے جاتے ہیں بیچارے، بڑی عقیدت رکھتے ہیں، یہ آپ کے پاس
अल्लाह अकबर नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह नारे तकबीर, अल्लाह अकबर अल्लाह नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह दमदर, बेड़ा पार दमदर, बेड़ा पार फैजाने पीरो मुर्शिद, जिंदाबाद। वाह, अच्छा माशाल्लाह, मदारी भी सारे हाँ। सब जुड़े हुए हैं यहाँ हाँ, तो। उस बच्चे को जी ले गए, वो ठीक हो गया। अल्लाह की रहमत हुई, सरकार का करम। साहिब तासीर हाँ, बुजुर्ग हैं हाँ। हजरात, जो आप इस वीडियो को देख रहे हैं उनसे गुजारिश है कि कभी तावड़ू शहर आपका चक्कर लगे, पहाड़ पर आपका चक्कर लगे, तो दरबार शरीफ में हाज़िरी दीजिए और साईं साहब, पीर साहब, हसन साहब से भी ज़रूर मुलाकात कीजिए, क्योंकि हमारे पीर व मुर्शिद से अक़ीदतमंद और मोहब्बत करने वाले भी हैं। ऐसी बात नहीं है हमसे दूर नहीं है, नहीं। हमारे नज़दीक हैं, क्योंकि ये सब कुछ हमारा ही है। नहीं।